साइंस एंड वंडर्स वो तमाम रूहानी पोशीदा बातों को आप तक ला रहा है जो इंसानी सोच से बालातर हैं। क्या मरने के बाद भी कोई जिंदगी है? क्या फरिश्ते हकीकत में मौजूद हैं? क्या खुदा ख्वाब और रोया के जरिए कलाम करता है? क्या आज भी वो साथ होते हैं? इन सब बातों को जानने के लिए देखते रहिए साइंस एंड वंडर्स। आज हमारे साथ खुदावंद के वो खादिम मौजूद हैं जो प्रस्तिश की दुनिया में अपनी पहचान आप हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आज हम बातचीत करेंगे पास्टर आरिफ भट्टी साहब से। यसू नासरी मिलके मैनू लोड़ तेरी, यसू नासरी मैनू लोड़ तेरी। ताली बजाएंगे। यहोवा तू यो जानन मेरी जिंदगी दा केला तू, यहोवा तू यो जानन मेरी। मैं भी एक राह बन जाएगा सहरा, मैं भी एक राह बन जाएगा तेरे रूह से, तेरे रूह से कीमत मेरी। सुने देख मुझको मैंने क्या काम लगाया तेरा। जी तो आरिफ भाई, हम आपको साइंस एंड वंडर्स के प्लेटफॉर्म से बहुत बहुत खुश आमदीद कहते हैं कि आपने अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाला और आज आप हमारे साथ मौजूद हैं। आरिफ भाई, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये होगा कि प्रस्तिश की दुनिया में आपने आगाज़ किस तरह किया, प्रस्तिश की तरफ किस तरह आपका रुझान पैदा हुआ? सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ साइंस एंड वंडर की पूरी टीम का कि उन्होंने मुझे इस खिदमत का मौका दिया और बुलाया गया और मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है। और जहाँ तक आपने जो सवाल किया तो उसका मैं मुख्तसरन यूँ जवाब दूँगा, क्योंकि अगर तफसीलन दूँ तो बहुत लंबी बात हो जाएगी, लेकिन मुख्तसरन यही कि बचपन से मुझे खुदावंद की पहचान अपने फैमिली यानी अपने वालिदैन के वसीले से हासिल हुई और खिदमत का आगाज़ उसी दिन से प्रैक्टिकली हो गया था अब विद इन चर्च, जब मुझे खुदावंद का तजर्बा हुआ कि वो वाकई ज़िंदा खुदा है और खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी में अपनी पहचान मुझे बख्शी। एक इबादत के दौरान जब कलाम सुनाया जा रहा था, मेरे वालिद साहब ही कलाम सुना रहे थे, तो वो कलाम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस का वो हिस्सा था जब एक शागिर्द वो दूसरे शागिर्द से सवाल करता है कि क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज़ निकल सकती है। तो वो नासरत शहर के बारे में मैसेज था, मुझे अच्छी तरह याद है। मैं बहुत ही छोटा था, लेकिन मुझे उस दिन दिल चाह रहा था कि वो इबादत लंबी से लंबी होती जाए। हालांकि मैं वही बच्चा था जो चाहता था कि इबादत कम से कम वक्त में ख़त्म हो ताकि मैं खेल सकूं, कूद सकूं। लेकिन उस रोज़ मेरी ज़िंदगी में खुदा उस जगह पर खुदा यीशु मसीह मौजूद है, ये मुकम्मल तौर पर मुझे ना सिर्फ उस जगह पर बल्कि मेरी अपनी ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम मैंने खुदा का एक्सपीरियंस किया। तो उसके बाद से ही नेक्स्ट संडे से किसी न किसी हवाले से मैं खुदा की खिदमत में लग ही गया और उसमें ज़ाहिरी बात है मेरे अंदर प्रस्तिश की खुदा ने खिदमत रखी हुई थी, तो वो आगे उसको ज़्यादा उसमें खुदा मुझे ज़्यादा इस्तेमाल करता रहा। प्रेज़ गॉड। मीन्स वो मीटिंग जिसमें आपने प्रस्तिश का बाकायदा आगाज़ किया, खुदा को पहचाना, उस मीटिंग का आप जिक्र कर रहे हैं जिसमें 1989 की बात। अच्छा, उस वक्त आरिफ भाई आपकी क्या एज होगी? उस वक्त मैं 9 साल का था। जी तो नाज़रीन, आरिफ भाई की इस बात से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितनी कम उम्री में आरिफ भाई ने खुदावन को पहचाना और खुदावन ने इनको अपने नाम और जलाल के लिए चुन लिया। 8 साल की गालबन एज थी आरिफ भाई की उस वक्त, जिस वक्त आरिफ भाई ने खुदावन की हजूरी को फ़र्स्ट टाइम महसूस किया और अपने आप को प्रस्तिश के लिए वफ़्त किया। और उस वक्त से लेके अभी तक हम आरिफ भाई के गीतों को सुन रहे हैं और इनसे शिफा पा रहे हैं, इनसे हम बरकत हासिल कर रहे हैं।
आरिफ भाई, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि जिस तरह आपने अभी बताया है कि एक मीटिंग में आपको खुदावन की पहचान हुई और खुदावन की तरफ आपका रुझान बढ़ा, तो अपनी खिदमत में खुदावन ने आपको किस तरह से आगे बढ़ाना शुरू किया? जी बिल्कुल, जैसे मैंने बताया कि मैं अपने चर्च में ही वो इबादत थी कि जब फर्स्ट टाइम मुझे ये तजर्बा हुआ कि खुदावंद की हुजूरी का कि वो रियल है, तो उसके बाद फिर मेरा शौक डेवलप होना शुरू हुआ और मैं अपने चर्च के अंदर ही बजाता था और गाता था, और ये सिलसिला 2-3-4 साल तक कलीसिया के अंदर ही खुदा मुझे इस्तेमाल करता रहा। और 1994 वो साल था जब मुख्तलिफ मसीही प्रोग्राम्स में खुदा ने मुझे इस्तेमाल करना शुरू किया, जैसे क्रिसमस पर या गुड फ्राइडे और ईद क़यामतुल मसीह के मौक़ों पर जब प्रोग्राम्स होते हैं गीतों के, तो जब उसमें मुझे भी गीत गाने का मौका मिलना शुरू हुआ तो लोगों ने इस बात को महसूस करना शुरू कर दिया कि खुदावंद ने मुझे चुना हुआ है, और लोगों को शिफा और निजात के तजर्बात होना शुरू हुए। इस तरीके से फिर 1994 वो पहला साल था कि जब बाहर निकल कर मैं इन मीटिंग्स को लेना शुरू हो गया और खुदा मुझे आगे बढ़ाना शुरू हो गया। इसी दौरान 1989 यानी 1989 में मेरी ज़िंदगी में खुदा ने एक और बहुत बड़ा काम किया कि खुदा ने अपना पाकरू मेरी ज़िंदगी पर नाजिल किया। तब मेरी उम्र 11 साल थी और मुझे आज भी याद है उस इबादत में खुदावंद बहुत ज़्यादा कुदरत के साथ काम कर रहा था, और मुझे जब आगे बुलाया गया मेरा नाम लेकर कि आप आगे आएँ, आपके लिए दुआ सब करना चाहेंगे, और जब मेरे लिए दुआ शुरू ही हुई तो मैं खुदावंद के पाकरू से भर गया। और जब मैं घर गया तो मैं सारी रात दुआ करता रहा, और मैं और मेरे बड़े भाई हम दोनों खुदा के पाकरू से भर चुके थे, और हमारा दिल नहीं चाह रहा था, ऐसा फीलिंग थी कि सारी रात क्या सारी ज़िंदगी ये दुआ जारी रहे। और इस कदर हम खुदा का शुक्र अदा कर रहे थे कि यीशु मसीह जो है वो ज़िंदा है और वो रियल है, और वो सिर्फ एक अकीदा नहीं बल्कि वो हकीकत में ज़िंदगी है, और वो हमारी ज़िंदगी में आ चुका था और हमें एक अजीब खुशी मिल चुकी थी जो बयान से बाहर है। ये इस पॉइंट से ऑनवर्ड फिर और भी ज़्यादा ज़ोर से खुदा मुझे इस्तेमाल करता रहा और खुदा उनका फजल मुझ पर रहा। और उस वक्त सारी रात जो आप प्रेयर करते थे अपने भाई के साथ, तो आपने यकीनन खुदावंद की प्रेजेंस को भी एंजॉय किया, और वो भी ज़रूर मुझसे शेयर कीजिएगा कि जो आप बताए थे कि आसमान खुल गया और आपने, क्योंकि जब उस इबादत में मैं था और जब मुझ पर खुदावंद का पाकरू नाजिल हुआ तो वो इबादत दुआ रबानी और बरकत के कलमात के साथ ख़त्म भी हो चुकी थी, तो मैं दुआ कर रहा था और लोग देख रहे थे कि ये बच्चा जो है ये दुआ करता चला जा रहा है, और उस वक्त ही मैं अंदर ये फीलिंग आ रही थी कि ये इबादत ख़त्म क्यों हो गई। और फिर मैं इसी इंतज़ार में था कि सब लोगों से जुदा होकर मुझे तन्हाई मिले और मैं इस सिलसिले को जारी रखूं, क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा था और खुदावंद इतना ज़्यादा रियल था उस वक्त उस लम्हे में। और फिर मैं इसी तरह जैसे मैंने बताया मैं घर गया, और जब मैंने दुआ शुरू की और हम दोनों भाई थे, हम दोनों ने दुआ शुरू की, तो जब मैंने अपने हाथ उठाए और दुआ कर रहा था तो ऐसा मुझे महसूस हो रहा था कि आसमान से आबशार है जो मेरे ऊपर गिर रही है, और मेरा दिल चाह रहा है कि बस यही पानी मेरे ऊपर गिरता ही चला जाए और मैं इसी माहौल में बैठा रहूं सारी ज़िंदगी और ये कभी ख़त्म ना हो। और खुदा ने फिर हमसे कलाम भी किया कि मैं तुम्हें इस्तेमाल करूँगा। ये सारा सिलसिला उसके बाद खिदमत का और ज़्यादा बढ़ता चला गया। हालेलुया। जी, तो नाज़रीन आपको बताते चलें कि आरिफ भाई जिस तरह प्रस्तिश की दुनिया में एक अपनी पहचान आप है और इनके गीतों के ज़रिए जिस तरह बेशुमार मौज़ात होते हैं, लेकिन इनके बारे में जो ज़्यादा चीज़ मशहूर है वो है रूहों की तब्दीली का मौज़ा, ज़िंदगी की तब्दीलियों का मौज़ा। तो आरिफ भाई मैं आपके साथ ज़रूर ये चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि मेरी ज़िंदगी में भी जो तब्दीली थी वो आप ही के गीतों की वजह से आई, और आप ही का पहला एल्बम था तेरी हुजूरी का बादल। वो एक ऐसा एल्बम था जिसको मैं सुना करता था और मैं तन्हाई में लगा के उसको रोया करता था, और वही एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था मेरी ज़िंदगी के अंदर कि मेरी ज़िंदगी तब्दील हुई और मैं खुदावंद की तरफ आया। तो जितनी आपकी मौज़ात हैं आपके शिफाया गीतों की वजह से, उसमें एक मेरी गवाही भी बिल्कुल उसके अंदर शामिल है। और आपको ये भी बताते चलें कि जिस वक्त
खुदा के पाक रूह का पहली बार मुझे एक्सपीरियंस हुआ, वो भी आरिफ भाई की मीटिंग थी आज से 3 साल पहले, और उसी मीटिंग के दौरान खुदावन के पाक रूह का मुझे पहली बार मसा मिला। और आरिफ भाई, हम खुदावन के हजूर आपके शुक्रगुजार हैं उन तमाम तर गीतों के लिए जिनके ज़रिए खुदावन बड़े बड़े काम करता है। खुदावन का शुक्र। आरिफ भाई, जैसा कि आपको पता ही है कि हमारे प्रोग्राम का नाम साइंस एंड वंडर्स है, तो उसके रेफरेंस से मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपकी लाइफ का सुपर नेचुरल वाक़या क्या है, क्या आप शेयर करेंगे हमारे व्यूअर्स के साथ? जी बिल्कुल, मैं अपनी ज़िंदगी का सबसे अजीब वाक़या जो तब का है जब मैंने होश भी नहीं संभाला था, और ये मेरे पूरी फैमिली में मशहूर तरीन वाक़या है। रावलपिंडी शहर में जब मैं 8 माह का था और सिविल हॉस्पिटल राजा बाज़ार रावलपिंडी, वहाँ पर मुझे ले जाया गया 8 माह के बच्चे को, और वहाँ पर ही मेरी अम्मी जो है वो शुरू से नर्सिंग के शोबे में वहाँ काम करती थी, खिदमत सर अंजाम देती थी, और वहाँ पर मैं फिट्स पढ़ता हुआ एक बच्चा ले जाया गया, और ये तकरीबन सारी रात से मुझे फिट्स पड़ रहे थे। और जब मुझे वहाँ ले जाया गया तो डॉक्टर्स ने जब मेरी हालत देखी तो फ़ौरन उन्होंने इंतहाई निगहदाश्त की जो वार्ड होती है वहाँ पर ही मुंतकिल किया गया, और बताया गया कि इस बच्चे की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और तकरीबन वहाँ पर भी मेरा टेम्परेचर भी नहीं उतर रहा था और फिट्स ख़त्म हो ही नहीं रहे थे, और टेम्परेचर की हालत थी कि 8 माह का बच्चा और उसको 105 टेम्परेचर से ऊपर ही, जैसा कि तब सारा नोट किया जा रहा था रहा। और ये तकरीबन 6 घंटे हॉस्पिटल में भी जब हो गए तो एक लम्हा आया कि जब डॉक्टर्स जो है उन्होंने जवाब दे दिया, क्योंकि जो सीनियर डॉक्टर थे उनको बुलाया गया जो इंग्लैंड से क्वालिफाइड थे, और बहुत ही काबिल डॉक्टर्स उस टाइम वहाँ पर अवेलेबल थे, क्योंकि मेरी वालदा वहाँ काम करती थी तो उनके रेफरेंसेस सब अच्छे डॉक्टर्स जो है वहाँ मुहैया थे। और जब उन्होंने मेरा रंग नीला होता हुआ देखा और मेरी आंखों को बिल्कुल पत्थराते हुए देखा तो उन्होंने मुझे डेड डिक्लेयर करके उन्होंने कहा कि आप, क्योंकि मेरा सारा घराना खुदावंद यीशु मसीह के हुज़ूर दुआ कर रहा था और दिलो जान से मेरी ज़िंदगी के लिए खुदावंद से कह रहे थे कि खुदावंद इस बच्चे को ज़िंदगी दे, तो इसलिए जो सीनियर मोस्ट डॉक्टर थे उन्होंने कहा कि इनको एक कमरा दे दे, क्योंकि अब ये जो दुआ कर रहे हैं इनको दुआ करने दी जाए, क्योंकि बच्चा तो अब हमारे हाथ से निकल चुका है, क्योंकि हमारे हिसाब से अब कुछ नहीं और हो सकता। तो उन्होंने वो कमरा दे दिया, और वहाँ पर मुझे मेरी सारी फैमिली जो है वहाँ पर मेरे लिए दुआ कर रहे थे, और अभी दुआ करते हुए 10-15 मिनट ही हुए थे कि रिश्ते में मेरे फूफा लगते हैं, वो भी खुदा के खादम हैं, वो भी दुआ में शामिल थे। तो उन्होंने दुआ के दौरान ही देखा कि खुदावंद यीशु मसीह उस कमरे के अंदर, उस वार्ड के उस कमरे के अंदर दाखिल हुए हैं। हालेलुया। और कुछ ही देर बाद मौजज़ाना तौर पर मेरे अंदर ज़िंदगी आ गई और मैंने अपनी आंखें खोल ली, और बिल्कुल जो सारे डेथ के सिम्टम्स थे वो हट गए, और मैंने रोना शुरू कर दिया। दोबारा से सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल होता चला गया। और फिर भी उसके बाद भी, क्योंकि उस दौरान डॉक्टर्स ये भी कह रहे थे कि अगर ये बच्चा बच भी जाए, जो कि चांस नहीं है, 1% भी नहीं है चांस कि ये बच्चा बचे, लेकिन अगर ये बच भी जाता है बिलफर्ज, तो इसका दिमाग अब तक पिघल चुका हो गया। इतना ज़्यादा टेम्परेचर जो 105-106 बुखार में इतने घंटे तक कोई बड़ा भी हो तो वो सर्वाइव नहीं कर सकता, और क्योंकि इसका दिमाग पिघल चुका क्या होगा तो इसलिए ये नॉर्मल बच्चा नहीं होगा सारी ज़िंदगी। और वही डॉक्टर जो जिसका मैं जिक्र कर रहा था कि जो इंग्लैंड से क्वालिफाइड डॉक्टर था, वो फिर काफ़ी अर्से बाद एक जगह पर जो लंदन बुक कंपनी सदर रावलपिंडी में एक बहुत बड़ी मशहूर किताबों की शॉप थी जहाँ मेरे वालिद साहब एज अकाउंटेंट काम करते थे, तो वो किताबों को देखने के लिए वहाँ पर वो शख्स आ गया, और मेरे डैडी ने उसको पहचाना और उसको तारुफ कराया कि मैं स्टाफ अजरा का हस्बैंड हूँ, जिनका बच्चा जिसको आप देख रहे थे उस वक्त। तो उसने फ़ौरन पूछा कि अब वो बच्चा कैसी हरकतें करता है, तो मेरे डैडी समझ गए कि ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि वो नॉर्मल होगा। तो उन्होंने कहा कि वो अपनी क्लास में फर्स्ट आता है और वो बहुत ज़हीन बच्चा है और खुदा ने उसको बहुत सी बरकतें दी हुई हैं। और तब मैं तकरीबन 6-7 साल का हो चुका था, स्कूल जाता था और पोजीशन भी लेता था अपनी क्लास में, ज़हीन था। और फिर ये कि मैं इस बात को भी सोचता हूँ
کہ جب خداوند یسوع مسیح وہاں اس وارڈ میں مجھے زندہ کر رہے تھے تو وہ لمحہ میری زندگی میں ایک خاص لمحہ تھا کہ گویا خداوند یہ بتا رہے ہوں کہ اس کو میں نے چنا ہے اور اس کو میں زندگی دوں گا اور میں اس کو اپنے جلال کے لیے استعمال کروں گا. بے شک بے شک. ناظرین آپ نے عارف بھائی کی گواہی کو سنا اور ضرور آپ نے اسی سے اندازہ لگایا ہو کہ جس شخص کو خدا اپنے نام اور جلال کے لیے چن لیتا ہے خداوند اس کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا, کسی بیماری میں کسی مصیبت میں نہیں چھوڑتا. یہی عارف بھائی کی گواہی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ عارف بھائی کو خداوند نے بچپن سے ہی چن رکھا تھا اپنے نام اور جلال کے لیے, اور وہ آج ہم دیکھ رہے ہیں اپنی کھلی آنکھوں سے کہ خداوند ان کو کس طرح اپنے نام اور جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. جی عارف بھائی, میں آپ سے جاننا چاہوں گا اور ہمارے ویورز بھی جاننا چاہیں گے کہ آپ پرستش کو کس طریقے سے ایکسپلین کرتے ہیں. لائک اگر کوئی شخص میوزک کا گہرا نالج رکھتا ہے, کہ گہرا علم رکھتا ہے میوزک کا, کیا وہ بھی پرستار بن سکتا ہے یا پرستش ایک صرف روح کی کیفیت کا نام ہے؟ پرستش اصل میں خدا کے لیے ہماری محبت ہے جس کو ہم ایکسپریس جب کرتے ہیں تو دیٹ از ورشپ, اور وہ کسی بھی طریقے سے ایکسپریس کی جا سکتی ہے یا جس کا اظہار کیا جا سکتا ہے, یعنی کہ گیت گانا اور ساز بجانا اس کی ایک صرف اس کی اظہار کی ایک قسم ہے. اور بھی طریقوں سے ہم اپنی زندگی سے بھی, ہم اپنے روپے پیسے سے بھی, ہم اپنے آپ کو کسی خداوند کے خاص کام کے لیے اس میں مددگار ثابت ہو کے بھی, اور اپنی زندگی کو مخصوص خداوند کے لیے کر کے بھی, اور اپنی بری عادتوں کو چھوڑ کے بھی خداوند کی فرمانبرداری کر کے, یعنی طرح طرح سے, اور کلام سنا کے, منادی کر کے, خداوند کے لیے روحیں جیت کے ہم خداوند کی پرستش ہی کر رہے ہوتے ہیں, اس کی محبت کا اظہار ہم کر رہے ہوتے ہیں. لیکن خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ گیت گا کر, ساز بجا کر جب ہم اس پرستش کا اظہار کرتے ہیں تو یہ خداوند کو نہایت پسند ہے, بہت زیادہ پسند ہے. اور جیسا میں بنیادی طور پر پرستش کے بارے میں بتا ہی چکا ہوں کہ وہ خداوند کا پیار ہے جس کا اظہار ہم جب کرتے ہیں, تو اسی میں یہ بات بھی جو آپ نے پوچھی اس کا جواب آتا ہے کہ صرف میوزک کو سیکھ لینا پھر کافی نہیں, بلکہ وہ اس میں ہیلپ فل ہے بہت زیادہ. یہاں تک کہ گیت اور زبور خود بھی پرستش نہیں ہے, وہ خداوند کی پرستش جو خداوند کا پیار ہے ہمارے اندر, ان کو ہمارے اندر سے نکلوانے کا ایک ٹول ہے, ایک اوزار ہے. یعنی ان سے ہمیں وہ الفاظ مل جاتے ہیں, وہ خیالات مل جاتے ہیں, جب ہم ان کو گاتے ہیں تو ہم خدا سے بات کر سکتے ہیں ان گیتوں کے اور زبوروں کے الفاظ کی مدد سے. مگر پرستش تو ہمارے اندر خدا کا پیار ہے جس کو ہم ان گیتوں اور زبوروں کے وسیلے باہر لوگوں تک اور خداوند تک پہنچاتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اگر ہمارا خداوند کے ساتھ یہ دل خداوند کے ساتھ نہیں جڑا ہوا, خداوند ہماری زندگی میں نہیں آ چکا, تو ہم اس وقت تک ہم جتنا بھی میوزک کا علم ہو یا کچھ بھی ہو جائے, پرستش نہیں ہم کر پائیں گے. پرستش اسی وقت ہوگی جب خدا کا پیار ہمارے اندر, خداوند کا قبضہ ہمارے اندر ہوگا, اور ہماری روح کے اندر اس کی محبت کی لہریں موجود ہوں گی. اور پھر جب ہم اپنے سیکھے ہوئے علم کو بھی استعمال کرتے ہوئے خداوند کی حمد کریں گے تو ہم خدا کی پرستش کر رہے ہوں گے, اور لوگ اس سے برکت پائیں گے اور ہماری زندگی سے بھی برکت پائیں گے. یعنی ایک پرستار کے لیے روح اور سچائی کے ساتھ گانا, پرستش کرنا ہی ضروری ہے, تب وہ ایک پرستار کہلایا جا سکتا ہے. جی, اور روح اور سچائی سے پرستش اسی وقت ہی ممکن ہے جب ہم خداوند کو جو خود سچائی ہے اپنی زندگی دیتے ہیں, وہ ہماری زندگی میں وہ سچائی آ جاتی ہے جو اس کا کلام ہے, جو وہ خود ہے, اور اس کا روح ہمارے اندر آ جاتا ہے, تو پھر ہی ہم اس کے روح سے اور سچائی سے پرستش کر سکتے ہیں. ادروائز تو ہم گیت گاتے وقت ہمیں خود بھی اس بات کا اندازہ ہوگا کہ میں نے ابھی تک خداوند کو زندگی نہیں دی, اور میں اس کی پرستش کا یہ گیت گا رہا ہوں جو میں دل سے نہیں گا پا رہا, کیونکہ وہ سب کچھ جو اس گیت میں بیان ہو رہا ہے وہ میری زندگی میں ابھی تک موجود نہیں ہے. بالکل ٹھیک, تو میں پرستش نہیں کر پاؤں گا. عارف بھائی, جب آپ نے پرستش شروع کی تو پرستش کے لیے جو کوالٹیز ہوتی ہیں, کیا وہ آپ میں ان بورن تھیں یا آپ نے کوئی ایجوکیشن بھی اس سے ریلیٹڈ لی؟ جی بالکل, یہ بہت اچھا سوال ہے. اس کا میں تھوڑا سا تفصیلاً جواب دینا چاہوں گا. خدا ہماری زندگی میں جو ٹیلنٹس رکھتا ہے وہ سبھی خداوند کے دیے ہوئے ہیں, اور خداوند کے بارے میں یہ میں ضرور کہوں گا کہ وہ جب ہماری نیچرل برتھ ہوتی ہے, پیدائش ہوتی ہے, پیدائشی بورن ٹیلنٹس ہمارے اندر ہوتے ہیں, وہ بھی ظاہری بات ہے خداوند کے ہی دیے ہوتے ہیں, لیکن ان کے علاوہ بھی خداوند ہمارے اندر معجزانہ طور پر بھی جب ہم گرو کر چکے ہیں, بڑے ہو چکے ہیں, تو اس وقت بھی خداوند ہمیں ایڈیشنل ٹیلنٹس بھی ہمارے اندر پیدا کر سکتا ہے, کیونکہ وہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے. میری جو یہ اس حوالے سے یہی گواہی ہے کہ میں پیدائشی طور پر
گانے اور بجانے کا ٹیلنٹ رکھتا تھا. شاعری کا ٹیلنٹ خداوند نے بعد میں میرے اندر معجزانہ طور پر پیدا کیا. خداوند کے خادم آئے ہوئے تھے الیگزینڈر سوشیل, ان کی میٹنگ میں میرے لیے یہ نبوتی کلام ہوا تھا کہ میں خداوند کے لیے لکھوں گا بھی. اور اس کے بعد پھر 2 ماہ کے بعد خداوند نے معجزانہ طور پر مجھے یہ توفیق بخشی کہ میں خداوند کے لیے لکھ بھی سکوں, اور خداوند نے میرا ذہن کھولا اور اس ٹیلنٹ کو بھی میرے اندر خداوند نے بھرا. لیکن دونوں طرح سے جو بھی ٹیلنٹ خدا ہمیں دیتا ہے, سپر نیچرلی یا ہماری برتھ کے ساتھ ہی, وہ سب خداوند ہی کے دیے ہوئے ہیں اور ہم کسی چیز پر فخر نہیں کر سکتے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو بھی ہمیں خداوند توڑا دیتا ہے, نعمت دیتا ہے, اس کو ہمیں چمکانا ہے. اور اس حوالے سے یہاں پر سیکھنے کا عمل بھی ساتھ شامل ہو جاتا ہے. کہ خدا نے مجھے اپنے لیے لکھنے کا ٹیلنٹ دے دیا, تو مجھے شاعری کو سیکھنا بھی ہے تاکہ میں اور زیادہ اچھے طریقے سے اس ٹیلنٹ کو اس کے ذریعے خداوند کے پیار کو ایکسپریس کر سکوں. اسی طرح سے اگر مجھے خداوند نے گیت گانے یا ساز بجانے کا توڑا دیا ہے تو مجھے اس کو سیکھنا اور زیادہ پالش کرنا ہے تاکہ میں اور اچھے طریقے سے اپنے خداوند کی ستائش کو بیان کر سکوں. جی تو ناظرین, آپ نے عارف بھائی کی باتوں کو سنا. ضرور ہماری طرح آپ نے بھی بہت زیادہ برکت پائی ہوگی. شاید ہی کوئی ایسا گھر ہو پاکستان کا, کوئی ایسی جگہ, ایسا شخص ہو جو عارف بھائی کے نام سے ناواقف ہے یا عارف بھائی کے گیتوں کو نہیں جانتا. تو میں ضرور اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ ہمارے ویورز کی کافی ریکویسٹ ہوگی کہ عارف بھائی کچھ خداوند کے جلال کے لیے ہمیں کچھ سنائیں. تو عارف بھائی, میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے ویورز کے لیے, ہمارے لیے, سائنس آف ونڈرز کی پوری ٹیم کے لیے, خداوند کے جلال کے لیے کچھ ہمیں سنائیں, کچھ دعائیں روح میں. جی ضرور, ہم مل کر اب خداوند کی پرستش میں کچھ وقت اور دعا میں کچھ وقت گزاریں گے, اور زبور 9 اس کا آخری حصہ ہم سب مل کر گائیں گے. خداوند نے مجھے یہ فضل دیا کہ زبوروں کو اردو زبان میں شاعری کر کے ان کی اردو زبان میں بھی ترجمے بنائی جائیں. جس طرح ہم پنجابی زبوروں سے برکت پاتے ہیں, اس زبان کو جاننے والے لوگ بھی خداوند کے کلام کو سن سکیں. تو زبور 9 اس کا آخری حصہ اب ہم سب مل کر خداوند کی پرستش میں گائیں گے. جی ضرور عارف بھائی. اس پرستش کے دوران میں ویور سے بھی اور آپ سب سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اپنا دھیان خداوند کی طرف لگائے رکھیں, اور باتوں, آواز یا ساز سے زیادہ بڑھ کر اس کلام کو جو خداوند کا ہے اور جو آواز خداوند کی اس زبور میں ہے, اور اس پرستش کے دوران خداوند کی جو پریزنس ہے, جو اس کا روح ہے, اس کو محسوس کریں. رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, نظر کر تو مجھ پر, نظر کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, نظر کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب. مجھے موت کے منہ سے لے آنے والے, مجھے موت کے منہ سے لے آنے والے, اٹھا کر نئی زندگی دینے والے, اٹھا کر نئی زندگی دینے والے, میرا غم نگاہ میں تیری ہو خدایا, میرے دشمنوں نے جو مجھ کو لگایا, میرا غم نگاہ میں تیری ہو خدایا, میرے دشمنوں نے جو مجھ کو لگایا, رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, نظر کر تو مجھ پر خداوند میرے رب. خداوند ہماری آواز کو سن رہا ہے, وہ ہماری پکار کو سن رہا ہے. خداوند کے کلام میں لکھا ہے جب
ہم خداوند کے حضور میں دعا کرتے ہیں تو خداوند کے بارے میں لکھا ہے تمہارا آسمانی باپ تمہارے مانگنے سے بھی پہلے جانتا ہے کہ تم کن چیزوں کے محتاج ہو. وہ جانتا ہے, لیکن کیونکہ ہم اس کے بچے بچیاں ہیں, وہ ہمارے ہونٹوں سے بھی سننا چاہتا ہے کہ ہم اس سے بات کریں, ہم اسے پکاریں, اور ہمارے پکارنے پر وہ اپنا تخت لگاتا ہے اور ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے. آپ جس بھی مصیبت میں, جس بھی پریشانی میں, جس بھی صورتحال سے دوچار ہیں, خداوند آپ کو رہائی دے گا, خداوند آپ کو چھڑائے گا, کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اس کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہو گیا کہ بچا نہ سکے. خداوند ضرور مدد کرے گا. ایک بار پھر اس زبور کی کو میں خداوند کی پرستش میں کچھ اور گاؤں گا, اور اس دوران آپ مکمل طور پر ایمان رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح وہیں جہاں آپ سن رہے ہیں, وہیں آپ کو آپ کی اس جگہ پر ہی چھو رہا ہے جہاں آپ موجود ہیں, اور آپ کی بیماری سے آپ کو رہائی دے رہا ہے, آپ کے گناہوں کی زنجیروں کو توڑ رہا ہے, کیونکہ جب یسوع آ جاتا ہے تو سب گناہ دھل جاتے ہیں. مجھے موت کے منہ سے لے آنے والے, مجھے موت کے منہ سے لے آنے والے, اٹھا کر نئی زندگی دینے والے, میرا غم نگاہ میں تیری ہو خدایا, میرے دشمنوں نے جو مجھ کو لگایا, میرا غم نگاہ میں تیری ہو خدایا, میرے دشمنوں نے جو مجھ کو لگایا, رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, نظر کر تو مجھ پر خداوند میرے رب, رحم کر تو مجھ پر خداوند میرے رب. خداوند ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ تو سب پر اپنا رحم کر اور سب پر اپنے کرم کی نظر کر, کیونکہ تو سب سے پیار کرتا ہے, کیونکہ تو نے پوری دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنے کلمے کو, اپنے روحانی بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ نجات پا جائے, وہ ہلاکت سے بچ جائے. سب سے پہلے ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو گناہوں کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے اور رہائی پانا چاہتے ہیں. خداوند تیرے کلام میں لکھا ہے کہ جسے بیٹا آزاد کرتا ہے وہ واقعی آزاد ہوتا ہے. یسوع مسیح تیرا ہاتھ بڑھ جائے اور تو نے ساری دنیا کے گناہوں کے لیے صلیب پر اپنا خون بہایا ہے, اسی خون کو ان زندگیوں پر آنے دے. خداوند تو ان زندگیوں میں آ اور گناہ کی زنجیریں ٹوٹ جائیں اور ایک نئی زندگی آ جائے, ایک نئی زندگی کا آغاز ہو, کیونکہ جب یسوع تو زندگیوں میں آ جاتا ہے تو وہ نئی ہو جاتی. تو نے کہا دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں, اگر کوئی میری آواز سن کر اپنا دل کا دروازہ کھولے گا تو میں اندر آؤں گا. خداوند تو ان زندگیوں میں آئینے چھو اور آزاد کر. اور اب اے خداوند ہم دعا کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی جو بیماریوں میں جکڑے ہوئے ہیں, یسوع مسیح کے نام میں ہر طرح کی بیماری کا جوا ٹوٹ جائے, بدروحوں کا اثر یسوع کے نام سے جاتا رہے. اور اے خداوند جیسا اس پروگرام کا نام سائنس اینڈ ونڈرز ہے, خداوند تو سائنس اور ونڈرز کے ساتھ ان زندگیوں میں کام کر اور ہر طرح کی لاچاری جاتی رہے, ہر طرح کی بے بسی جاتی رہے, فالج یسوع کے نام سے جاتا رہے, اندھا پن یسوع کے نام سے جاتا رہے, دل کی بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے, ہر طرح کے ٹیومرز یسوع کے نام سے غائب ہو جائے. خداوند جوڑوں کا درد یسوع کے نام سے جاتا رہے, بانجھ پن کا جوا یسوع کے نام سے ٹوٹ جائے. ہر زندگی جو کسی بھی طرح کی بیماری میں جکڑی ہوئی ہے اسی وقت یسوع مسیح کے نام سے آزادی اور رہائی کو پائے. خداوند تیرا شکر ہو, تو نے ہماری دعا کو سنا ہے, کیونکہ یسوع کے نام سے یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین آمین. عارف بھائی, میں اپنی طرف سے اور سائنس اینڈ ونڈرز کی پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو تھینک یو کرنا چاہوں گی کہ آپ نے اپنی پریشیس گواہی جو ان سی ہے وہ سائنس اینڈ ونڈرز کے پلیٹ فارم سے سب تک پہنچائی. اور سب ویورز کی طرف سے اپنی طرف سے آپ کو ایک ہی بات کہنا چاہوں گی کہ یو آر پرائز لیس فار کرسچن کمیونٹی. تھینک یو سو مچ. اور میں بھی بہت خوش ہوں یہاں پر آ کر اس ساری خدمت کو دیکھ کر. میں بھی
व्यूअर्स के साथ इस बात को जो मेरी फीलिंग है शेयर करना चाहता हूँ कि ये सारा जो खिदमत है ये बिल्कुल खुदावंद की ऐन मर्ज़ी के मुताबिक है, क्योंकि इस सारी कोशिश का असल मकसद ये नहीं कि हैरान किया जाए सिर्फ लोगों को कि वो बहुत से हैरान कुन बातों को सिर्फ देखें, बल्कि असल मकसद ये है कि इन हैरान कुन कामों को जो खुदावंद के हैं लोगों के सामने पेश करके उनको खुदावंद की तरफ मुतवज्जो किया जाए, ताकि वो उस खुदावंद की तरफ तवज्जो करें और उससे अपनी ज़िंदगियाँ दें और इस तरह हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें। तो ये एक बहुत बड़ी खिदमत है और इसके वसीले से मेरा ईमान है कि खुदावंद अपने नाम को बहुत ज़्यादा जलाल देगा। और आप सब बहुत कीमती हैं और ये सारी मेहनत इसमें जो आप दिल से कर रहे हैं खुदावंद के हुज़ूर वो पहुँच रही है। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आरिफ भाई, तमाम तर हौसला अफजाई के लिए एक बार फिर तहे दिल से शुक्रगुजार हैं आपके। थैंक यू सो मच।